अम्मा प्लीज मुझे बताएं, हम कुर्बानी क्यों करते हैं? क्या हुआ सलमा, आज अचानक से ये सवाल क्यों पूछ रही हो? अम्मा, आज मेरी सहेलियों ने मुझसे स्कूल में पूछा तुम लोग कुर्बानी क्यों करते हो, और मैंने कोई जवाब ही नहीं दिया क्योंकि मुझे कुछ पता ही नहीं है। तभी मैंने सोच लिया था घर जाकर पहले अम्मा से पूछूंगी। तो अम्मा प्लीज बताएं, आखिर हम कुर्बानी क्यों करते हैं? बेटा, बहुत सालों पहले की बात है, हमारे पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा था। बेटा, नबियों के ख्वाब बामंजिलाएं वही होती है। हमारे जो ख्वाब होते हैं उनमें से बहुत ही कम ख्वाब ऐसे होते हैं जिनको कहा जाता है नबूवत का 40वां हिस्सा, लेकिन नबियों का कोई भी ख्वाब शैतानी ख्याल का नतीजा नहीं होता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह करने का ख्वाब देखा। अपनी बीवी हजरत हाजरा के पास जाकर उन्होंने कहा, बेटे को तैयार कर दीजिए, दोस्त की दावत पे ले जाना है। माँ ने बेटे को तैयार कर दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर जा रहे थे, तब शैतान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आकर बोला, इब्राहिम, एक ख्वाब के सहारे बेटे को ज़बह करने जा रहे हो? अल्लाह को राजी करने के और भी तरीके हैं। तब आपने पत्थर उठाकर शैतान को मारा और कहा, हट जा मेरे रास्ते से। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास जाकर भी शैतान ने अपनी कोशिश की, लेकिन उन्होंने भी पत्थर मारकर शैतान को भगा दिया। माँ की ममता बड़ी कमजोर होती है। हजरत हाजरा के पास गया शैतान और बोला, शहजादे कहाँ हैं? हजरत हाजरा बोली, दोस्त की दावत पे उनके बाप ले गए हैं। शैतान बोला, नहीं, दोस्त की दावत पे नहीं, ज़बह करने ले जा रहे हैं। हजरत हाजरा बोली, सोच के बोलो, दुनिया की तारीख में कभी किसी बाप ने अपने बेटे को ज़बह नहीं किया, बेटा नाफरमान हो तब भी नहीं। ये तो वो बेटा है जिसकी पेशानी में उजाले रखे हैं, और वो भी उस बेटे को जिसे अल्लाह से दुआएं मांग मांग कर लिया हो। शैतान बोला, वो इसे अल्लाह का हुक्म कहते हैं। हजरत हाजरा ने कहा, भाग जा शैतान, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मेरी गोद में एक इस्माइल है, 1000 इस्माइल भी होते तो अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती। कायनात में ऐसा अनोखा वाकया नहीं देखा गया होगा। जब मना की वादी में पहुंचे तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोले, या बुनैया, मतलब ऐ मेरे बेटे, मैंने ख्वाब देखा है, मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, अब तू बता तेरी राय क्या है? ज़बह की बात सुनने के बाद भी बेटे का लहजा नहीं बदला। या आबाते, ऐ मेरे अब्बू। अब जवाब सुनिए। अब्बू, ज़बह क्या है, जो भी करना है कीजिए, बाकी रही बात मेरी, तो ये काम आसान तो नहीं कि गर्दन पे छुरी चले और मैं तड़पूं ना, लेकिन अल्लाह की मदद रही तो मुश्किल भी नहीं होगी। इंशाअल्लाह सब्र करके दिखाऊंगा, तड़पूंगा भी नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहने लगे, तुम्हें खबर भी है मैं क्या कह रहा हूँ? कहा, जी मुझे पता है, आप कह रहे हैं कि मुझे ज़बह होना है, आपके बदले में मुझे अल्लाह ताला मिलेंगे और दुनिया के बदले में जन्नत मिलेगी। मासूम से इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बा मेरे हाथ बांधिएगा, मुझे उल्टा लिटाइएगा। अपना कुर्ता उतार कर बोले, ये मेरी अम्मा को दीजिएगा, मेरी निशानी रहेगा, आप अपने कुर्ते में मुझे यहीं दफन कर दीजिएगा। इस मंजर को हूरें, फरिश्ते सभी देख रहे थे।
باپ ذبح کرنے پہ راضی ہو گیا اور بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہو گیا۔ بیٹے کا ذبح ہونے پہ راضی ہونا چھوٹی بات نہیں تھی، لیکن باپ کا اپنے ہاتھوں سے ذبح کرنے پہ راضی ہو جانا یہ اس سے بھی بڑی بات تھی۔ باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا، ہاتھ اور پاؤں رسیوں سے بندھے ہوئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خود آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی تھی۔ یہ منظر بہت مشکل تھا ایک باپ کے لیے۔ اچانک سے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، ابا جان میری رسیاں کھول دیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بولے، بیٹا ابھی تو کہہ رہے تھے جو کرنا ہے کیجئے، اب کیا بول رہے ہیں؟ کل کا موثق لکھے گا باپ ذبح کرنے پہ راضی تھا لیکن بیٹا ذبح ہونا نہیں چاہتا تھا۔ باپ نے باندھ کے کیا، کھول دو رسیاں، نہیں تڑپوں گا۔ رسیاں کھول دی گئیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ میں چھری پکڑی ہوئی تھی، پوری قوت کے ساتھ چھری کو نازک ریشم جیسی گردن پہ رکھا۔ بیٹا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا حوصلہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری، دونوں پر پوری امت قربان۔ جب چھری کو گردن پہ چلایا تو ایک بال بھی نہیں کٹا۔ چھری کو پاس پڑے ہوئے پتھر پہ مارا، لکڑی پڑی تھی، پتھر پڑا تھا، وہ کٹ گیا۔ چھری سے بولے، اے چھری تو کیوں نہیں کاٹتی؟ چھری بولی، خلیل مجھے ایک بار کاٹنے کو کہتے ہیں لیکن میرا رب 70 بار کہتا ہے خبردار، ایک بال بھی کٹا تو۔ چھری، تیرا کام تو کاٹنا تھا۔ چھری بولی، آگ کا کام بھی تو جلانا تھا۔ جس نے آگ کو جلانے سے روکا آج اس نے مجھے کاٹنے سے روک دیا۔ اس سے تو یہ بھی سوچ سکتے تھے چلو میں نے اپنا کام کیا، چھری ہی نہیں چلی، لیکن اللہ کے فرمان کو پورا کرنے کا جذبہ ایسا تھا کہ پھر سے چھری تیز کی، گردن پہ رکھی، پورا زور لگا دیا، گردن کٹ گئی، خون بہنے لگا، خوش ہو گئے کہ بڑا کام تھا، کر گزرا۔ جلدی جلدی آنکھوں سے پٹی کھولی تو دیکھا ذبح ہونے والا بیٹا نہیں دمبا پڑا تھا اور بیٹا پاس کھڑا مسکرا رہا تھا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے منہ سے نکلا، اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس جبریل علیہ السلام کھڑے تھے۔ آواز آئی، ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کر دکھایا۔ تو نے تو اپنے گمان میں بیٹے کی گردن پہ چھری چلائی تھی لیکن یہ ہم نے اس کی جگہ دمبا رکھ دیا۔ ہم نے امت کے لیے قربانی سنت کر دی، بس تبھی سے ہم لوگ قربانی کرتے ہیں۔ اب سمجھی ہم قربانی کیوں کرتے ہیں؟ جی امی، اب بھی نہ سمجھوں تو کب سمجھوں گی؟ آپ نے اتنے اچھے سے سمجھایا، میں بالکل ٹھیک طرح سے سمجھ گئی۔